अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू जावेद पब्लिशर्स। इस वीडियो में हम किड्स मेरा कायदा ग्रेड 4+ का सबक पे के बारे में पढ़ेंगे। इस वीडियो का मकसद पे की पहचान और पे से शुरू होने वाले अल्फाज की मदद से पे की आवाज़ की दोहराई करेंगे। तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। डियर टीचर्स, एक बात ज़हन नशीन कर लीजिए कि जब भी कोई भी सबक का आगाज़ करें तो आपकी क्लास में बच्चों के अंदर जुस्तजू तो होनी चाहिए ही, मगर एक्साइटमेंट भी होनी चाहिए। वो आपकी क्लास का आगाज़ होने का इंतज़ार करें, जिसके लिए आप क्लास में मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ कर सकती हैं फ्लैश कार्ड्स के साथ। ठीक है, जिसका मतलब ये कि इन्हीं फ्लैश कार्ड्स को जो आपने पिछले सबक में इस्तेमाल किए उनको रीइंफोर्समेंट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें ये पता है कि हमने अलिफ मद आ, अलिफ और बे की फ्लैश कार्ड्स करा चुके हैं बच्चों को। तो मेरे पास यानी आपके पास ये सारे फ्लैश कार्ड्स मौजूद हैं। तो हम क्लास का आगाज़ और अपने सबक का आगाज़ दोहराई से करेंगे इन्हीं फ्लैश कार्ड्स की मदद से, और हम एक गेम खेलेंगे। गेम खेलने के लिए हम करेंगे ये कि बोर्ड के ऊपर हम मुख्तलिफ जम्बल्ड तरीके से फ्लैश कार्ड्स चिपका देंगे और क्लास को 2 टीम्स में डिवाइड कर देंगे। अब जब पूरी क्लास 2 टीम्स में डिवाइड हो गई तो वो एक सीधी कतार 2 सीधी कतारों में खड़ी हो जाएंगी, टीम ए और टीम बी, या उनको आप अलिफ या बे का नाम देना चाहें या कोई भी नाम देना चाहें, आप अपनी टीम को नाम दे सकते हैं। अब बच्चों ने करना ये है कि आप बोर्ड पे लगे फ्लैश कार्ड्स में से किसी भी एक फ्लैश कार्ड का नाम लेंगे और दोनों टीम्स के पहले बच्चे दौड़ के जाके उस फ्लैश कार्ड को हाथ लगा के वापस आ जाएंगे। और ये वाली गेम आप उस वक्त तक खेलें तब तक सारे बच्चे पूरी लाइंस के मुकम्मल नहीं हो जाते। इस तरह से आप बच्चों के साथ अलिफ मद आ, अलिफ और बे की दोहराई करा देंगे। इसके साथ साथ ये भी जहन में रखिएगा कि इनकी आवाज़ों की दोहराई भी साथ साथ करवाते जाइएगा, जिसका मतलब ये कि जब बच्चा बोर्ड पे तस्वीर को हाथ लगाए तो उस तस्वीर की आगाज़ का इब्तदाई आवाज़ भी साथ निकाले। तो जब आपकी ये वाली गेम हो जाएगी उसके बाद हम चलेंगे अपने सबक पे की तरफ। जी टीचर्स, तो हमने शुरू में बच्चों के साथ फ्लैश कार्ड की गेम खेली, तो अब हम फ्लैश कार्ड से पे की आगाज़ नहीं कराएंगे। हम यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट लेकर आएंगे, और वो ये कि हम सीधी ही बच्चों से किताब खुलवा लेंगे। तो बच्चों से पे का सफ़ा खुलवाएं और बच्चों से पे के सफ़े के बारे में बातचीत शुरू कर दीजिए। अब आपके सामने और बच्चों के सामने पे का सफ़ा खुल चुका है और वहाँ पे कुछ रंग बिरंगी तस्वीरें मौजूद हैं। तो कौन कौन सी तस्वीरें हैं? वो कौन सी चीज़ है जो छत पे लगी हुई है? गर्मियों में चलती है, ठंडी ठंडी हवा भी देती है। पंखा। अच्छा, पंखे के नीचे क्या है? एक बहुत ही मज़ेदार सा गोलू मोलू सा जानवर, पांडा। और वो भी एक चीज़ है जो हम पतंग। अच्छा, अम्मी जो है खाना बनाते हुए काटती है और जब हम काटते हैं तो हमारी आंखों से आंसू भी गिरते हैं। प्याज। और जब बहुत गर्मी लगती है और प्यास लगती है तो गुटुक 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 पानी। ज़बरदस्त। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हमारे पास इस वक्त हमारी किताब के सफ़े पे मौजूद हैं। अब मुझे ये बताओ कि पंखा, पांडा, पतंग, प्याज और पानी किस आवाज़ से शुरू होते हैं? ये तो प की आवाज़ है। प पंखा, प पांडा, प पतंग, प प्याज और प पानी। गुड, ज़बरदस्त। डियर टीचर्स, ये वाली चीज़ आप आवाज़ बच्चों के साथ 4-5 दफ़ा दोहराएं। दोहराने के बाद आप ये ज़रूर ज़हन में रखिएगा कि मुख्तलिफ़ बच्चों से मुख्तलिफ़ तस्वीर को सामने रखें और बच्चों से उसकी आवाज़ दोहराई करवाएं। फिर इन्हीं तस्वीरों के बारे में बच्चों से बातचीत करें कि पंखे का रंग क्या है, हमारे कमरे में कितने पंखे लगे हुए हैं, हमने कभी अपनी ज़िंदगी में पांडा देखा है? नहीं देखा। अच्छा, पांडा होता कैसा है? आप उनको थोड़ी सी
انفارمیشن فراہم کریں کہ یہ جانور کس قسم کا ہوتا ہے، گول مٹول سا ہوتا ہے، اس کے کان کیسے ہوتے ہیں، اس کی ناک کیسی ہوتی ہے، یہ کیا کھاتا ہے، یہ زمین پہ چلتا ہے کہ یہ درختوں پہ چلتا ہے، اس کی تھوڑی سی انفارمیشن دے، کیونکہ بچوں کو پانڈا کے بارے میں نہیں پتہ ہوگا، پتنگ کے بارے میں ان کو بہت کچھ پتہ ہوگا، آج کل تو موسم بھی پتنگ اڑانے کا ہے، تو بچوں سے اس کی سیفٹی یعنی خیال رکھنے کے بارے میں بات کریں کہ پتنگ کس وقت اڑاتے ہیں، بڑوں کے ساتھ اڑاتے ہیں، پتنگ کے پیچھے نہیں بھاگتے، ٹھیک ہے، کیونکہ نقصان ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، اس طرح کی ساری باتیں کیجئے۔ پھر پیاز کے بارے مطلب پیاز آیا، پیاز کے بارے میں بات کریں کہ امی کی مدد کے بغیر تو پیاز کو چھری کے ساتھ بالکل کاٹتے نہیں ہیں، اور اس طرح کی آپ بچوں کو انفارمیشن فراہم کریں۔ یہ ساری چیزیں جب آپ نے یہ ساری باتیں کر لی تو اسی صفحے کے بالکل نیچے ہمارے پاس کچھ ذخیرہ الفاظ موجود ہیں، ان ذخیرہ الفاظ کے بارے میں بات کریں اور ان ذخیرہ الفاظ کو انہی پ کی آواز کے ساتھ جوڑتے ہوئے بچوں کو پ کی دہرائی کرائیں۔ اب ہم چلتے ہیں لکھائی کی طرف۔ ہم بچوں کو لکھائی کرانے سے پہلے ہمارا وہی ترتیب رہے گا جس میں ہم بچوں کو پری رائٹنگ پریکٹس کرائیں گے، ہم ہوا میں لکھوائیں گے، بچہ جو ہے اپنی کلائی پہ لکھے گا، اپنے پارٹنر کی کمر پہ لکھے گا، ٹیبل کے اوپر لکھے گا یعنی میز کے اوپر لکھے گا، بورڈ کے اوپر لکھے گا اور سینڈ ٹرے پہ لکھے گا۔ پے لکھنے کے لیے ہم ایک اوپر سے نیچے ایک چھوٹی سی خم بنائیں گے، خم بنا کے لیٹی ہوئی سیدھی لائن، اور وہ خم اوپر جائے گی اور نیچے ہم 3 نقطے ڈالیں گے۔ یہ ہے ہماری پے کی بڑی مکمل شکل۔ اب ہم بات کریں گے پے کی چھوٹی شکل کے بارے میں۔ اس کے لیے بھی ہم اوپر سے نیچے ایک چھوٹی سی خم بنائیں گے اور نیچے 3 نقطے ڈال دیں گے۔ یہ ہے ہماری پے کی چھوٹی شکل۔ پری رائٹنگ پریکٹس کرانے کے بعد اب بچوں سے جاوید پبلشرز کی فراہم کی ہوئی ایکٹیویٹی بک کا صفحہ نمبر 11 اور 12 کھلوائیں گے، بچوں سے رنگ بھروائیں گے، رنگ بھروانے کے بعد بچوں سے لکھائی کرائیں، جو کلاس میں کرانے والا کام ہے وہ کلاس میں کرائیں، اور جو ہوم ورک میں دینے والا کام ہے وہ ان کو ہوم ورک کے لیے دے دیجئے۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں فلیش کارڈز کی طرف، کیونکہ ہم نے تو آج فلیش کارڈز کی بات ہی نہیں کی، تو جب ہم فلیش کارڈز کی بات کریں گے تو یہاں پہ ہم فلیش کارڈز دہرائی کے لیے استعمال کریں گے۔ تو وہی والی ترتیب، آپ فلیش کارڈز لیں گے، وہی سارے الفاظ جو آپ نے بچوں کے ساتھ کتاب سے کروائے تھے انہی الفاظ کو آپ فلیش کارڈز کے ذریعے دہرائی کرائیں گے۔ مختلف بچوں کو مختلف فلیش کارڈ دکھائیں، ان کے الفاظ وہ الفاظ کے بارے میں بتائیں، پوچھیں کہ یہ کس چیز کی تصویر ہے اور اس کی شروع کی آغاز کی آواز کیا ہے، یعنی کہ ان فلیش کارڈز کی مدد سے ہم دوبارہ سے آواز یعنی پے پ کی آواز کی دہرائی کرائیں گے۔ اب چلتے ہیں اپنے جائزے کی طرف یعنی جانچ کی طرف۔ آپ کے پاس عموماً جیسے ہم شروع میں کہتے ہیں، ہر دفعہ ویڈیو میں یہی بات ہوتی ہے کہ آپ کے پاس 2 قسم کے جائزے ہیں، ایک لکھائی کا اور دوسرا زبانی کا۔ اب لکھائی کے لیے آپ کے پاس ورک شیٹ موجود ہے جو جاوید پبلشرز کی طرف سے آپ کو فراہم کی گئی ہے۔ لکھائی کی پریکٹس کرانے کے بعد آپ بچوں کی لکھائی کی جانچ کروا سکتے ہیں۔ اب اس کے بعد آپ کے پاس LED پروجیکشن موجود ہے۔ LED پروجیکشن میں یہ وہ ساری تصاویر ہے جو آپ نے بچوں کو اس سبق میں کتاب کی مدد سے اور فلیش کارڈ کی مدد سے کروا چکے ہیں۔ اس LED پروجیکشن کو آپ بچوں کی جانچ کے لیے استعمال کیجئے اور یہ جاننے کی کوشش کیجئے کہ آپ کی کلاس میں کتنے بچوں کو کتنا بہترین طریقے سے پ کی آواز کی پہچان ہو چکی ہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور جڑے رہیے گا بولتی کتابوں کے ساتھ۔